बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करेंगे कि रेलवे के मेन सर्वर का लिंक डाउन, टिकटों की बुकिंग बाद परदेशियों की बुकिंग दफातर में लंबी कतारें, मुश्किलात का शिकार है। रेलवे का सिस्टम कब बहाल होगा, बुकिंग दफातर का अमला लाइव है। एनटीसी डेटाबेस में स्पेस का मसला है, सीईओ रेलवे की जानिब से ऐसा बताया गया है। सईद अहमद सईद हमारे साथ मौजूद हैं। सईद अहमद सईद, मुसाफिर मुश्किलात का शिकार हैं, दफातर का अमला लाइव है, तो क्या वजह है जो कि अब तक सामने आई है? जी बिल्कुल, रेलवे का जो मेन सर्वर है उसका लिंक है वो डाउन हो चुका है और 3 पौने 3 बजे से जो मुल्क भर की रिजर्वेशन डिपार्टमेंट में टिकटों की बुकिंग का अमल है वो बंद है। और इस वजह से जो सीईओ रेलवे का बयान सामने आया उसका कहना है कि एनटीसी डेटाबेस में है वो स्पेस का प्रॉब्लम है, जिसकी वजह से लाहौर समेत मुल्क भर के रिजर्वेशन दफातर हैं वहाँ पर टिकटों की बुकिंग का अमल है वो रुक चुका है और कुछ ही देर में ये मामला है वो हल किया जाएगा। और सीईओ रेलवे समेत तर्जुमान रेलवे का भी ये बयान है वो सामने आया है कि ये इस्लामाबाद एनटीसी डेटा में लॉस की वजह से रेलवे रिजर्वेशन सिस्टम में आर्थिक तातुल है वो सामने आया है और एनटीसी टीम जो है वो रेलवे अफसरान के हमरा मिलकर काम है वो कर रही है और बहुत जल्द इसको जो है वो मसले को हल कर जो टिकटों का अमल है वो शुरू कर दिया जाएगा। जबकि जराये का ये कहना है कि लाहौर रेलवे हेडक्वार्टर और लाहौर रेलवे स्टेशन के जो रिजर्वेशन डिपार्टमेंट है वहाँ पर जो मुसाफिर की लंबी लाइनें हैं वो लगी हुई हैं और उनकी तरफ से मुतालबा किया जा रहा है कि फिल वक्त जो 5 घंटे से जायद का वक्त गुजर चुका है लेकिन ताहाल टिकटें हैं वो बुकिंग नहीं की जा रही। लेकिन दूसरी तरफ जो रेलवे रिजर्वेशन डिपार्टमेंट का अमला है वो इस वजह से इलम दिखाई दे रहा है। उनको ये कहना है कि पीछे से ही जो लिंक सर्वर डाउन होने की वजह से ताहाल सिस्टम है वो बंद है और जैसे ही सिस्टम पीछे से ओपन होगा तो ही टिकटों की फराहमी है वो अमल में लाई जाएगी। लिहाजा इस वक्त अमले को भी इस चीज़ का इलम नहीं कि कितना मजीद वक्त है वो दरकार होगा इस सिस्टम को हल करने के लिए, मसले को हल करने के लिए। फिल वक्त सीईओ रेलवे और तर्जुमान रेलवे का ये कहना है कि रेलवे का काम जो है वो एनटीसी डेटाबेस में है वो काम कर रही है और बहुत जल्द मसला हल कर टिकटों की रिजर्वेशन का अमल है वो दोबारा शुरू कर दिया जाएगा। बहुत शुक्रिया सईद अहमद सईद। अफसोसनाक खबर से आपको आगाह करें, डिफेंस रहनुमा पीटीआई परवेज खटक की अहलिया आमिरा खटक की मैयत मुर्दा खाने मुंतकिल कर दी गई है। आमिरा खटक अरसे दराज से दिल और फेफड़ों के आर्जे में मुब्तला थीं। मरहुमा की नमाज जनाजा बैरून मुल्क मुकीम बच्चों की वतन वापसी से मशरूत है। डिफेंस रहनुमा पीटीआई परवेज खटक की अहलिया की मैयत मुर्दा खाने मुंतकिल कर दी गई है। हसनैन ओलख वहाँ पर मौजूद हैं। हसनैन, आगाह कीजिएगा। हसनैन, अगर आप हमें सुन पा रहे हैं तो बताइएगा इस वक्त क्या मनाजिर देख रहे हैं आप? हसनैन, आप हमें सुन पा रहे हैं तो आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकज़ी रहनुमा परवेज़ खटक की अहलिया आमिरा खटक, जिनकी जो उम्र है वो ख़ानदानी ज़राए के मुताबिक तकरीबन 66 बरस बताई जा रही है, जो कि फेफड़ों के मर्ज़ में मुब्तला थीं और शदीद वो अलील थी काफ़ी अरसा से, जो कि आज खालिक़ हकीकी को जा मिली हैं। तकरीबन असर के वक्त उनकी जो मैयत थी वो यहाँ पर घर पर पहुँचा दी गई थी। इस्लामाबाद से उनकी जो मैयत है वो लाहौर पहुँचाई गई थी उनकी रहाइश डिफेंस में, और उसके बाद जो मैयत है उसको आदल हॉस्पिटल मुर्दा खाने में मुंतकिल कर दिया गया है। चूँकि ख़ानदानी ज़राए के मुताबिक ये बताया गया है कि उनकी जो औलाद है उनमें से कुछ जो हैं वो बैरून ममालिक में मुकीम हैं और उनके आने पर जो नमाज जनाजा है वो अदा की जानी है। ख़ानदानी ज़राए का ये भी कहना था कि अगर उनके जो औलाद में से उनके जो साहबजादे हैं वो अगर कल आ जाते हैं तो जो नमाज जनाजा है वो कल अदा की जाएगी, और अगर टिकट्स कंफर्म नहीं होते हैं और उनके जो अजीज़ व अकारब हैं वो कल नहीं पहुंच पाते और वो परसों पहुंचते हैं तो फिर जो नमाज जनाजा है वो परसों अदा की जाएगी। परवेज़ खटक थोड़ी देर कबल यहाँ पर अपनी रहाइश गाह यहाँ पर डिफेंस में पहुँचे हैं। जो आमरा खटक हैं वो परवेज़ खटक की दूसरी बीवी थी, जो कि लाहौर में मुकीम थी, काफ़ी अरसे से वो अलील थी और उनकी जो मैयत है उसको मुर्दा खाने में मुंतकिल कर दिया गया है। और जो परवेज़ खटक हैं उनके जो अजीज़ व अकारब हैं उनकी जो आमद। बहुत शुक्रिया हसनैन उलक। कि महंगाई ने ज़रूरियात ज़िंदगी के साथ साथ हर शय को अपनी लपेट में ले लिया। अशिया खुरनोश के साथ साथ लोहे की मसनूआत महंगी होने का सिलसिला जारी है। मकानों की तामीर में इस्तेमाल होने वाले लोकल सरिये की कीमतों में 20,000 रुपये का इजाफा हो गया। मुल्क में महंगाई की बदतरीन लहर जारी है और ज़रूरियात ज़िंदगी की कीमतों में बेतहाशा इजाफे का रुझान बरकरार है। शहर की लोहा मंडियों में मकानों की तामीर में इस्तेमाल होने वाले लोकल सरिये की कीमत में 20,000 रुपये इजाफा देखा जा रहा है, जिसे लोकल सरिया 2,30,000 से बढ़कर 2,50,000 रुपये फी टन हो गया।
اور لوہے کے व्यापारियों ने ईद के बाद सरिया मजीद 15,000 तक महंगा होने का इंदिया दे दिया। आम आवाम बदतरीन महंगाई से परेशान है। शहरी कहते हैं इन हालात में गरीब के लिए मकान बनाना तो दरकिनार सोचना भी मुमकिन नहीं रहा। दूसरी जानिब गैस के मीटर की आड़ में 500 रुपये के इजाफी टैक्स पर टाउनशिप के मकीन सरापा एहतजाज में टाउनशिप के मकीनों ताजिर बरादरी के हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी, जबकि एहतजाज की क़यादत समाजी और ताजिर रहनुमा सरफराज खान ने की। मुजाहिरीन की जानिब से सुई गैस के बिलों को हाथों में उठाकर एहतजाज किया गया। इसका तीसरे दिन है, लेकिन वो परेशान है कि हमने बिल कितना जमा कराएंगे। जो हमारा सिर्फ 40 रुपये रेंट आता था मीटर का, वो बढ़ा के 500 रुपये। खामोश वारदात की है। गुर्बत और महंगाई की चक्की में हम पिस रहे हैं। महंगाई के जिन दंदनात पर इन्होंने एक किया कि किसी तरह की तरह आवाम का खून निचोड़ा जाए, वो खून निचोड़ा जा रहा है। मजंग क्रैशी मोहल्ला के रहायशी सुई गैस की अदम दस्तियाबी के बायस सरापा एहतजाज रहे। एहतजाज में इलाका मकीनों ने SNGPL के खिलाफ नारे लगाए। क्रैशी मोहल्ला गली नंबर 8 के रहायशियों ने एहतजाज में भरपूर शिरकत की। उनका कहना था गुज़िश्ता 6 माह से इलाके में सुई गैस गायब है। महंगे सिलेंडर्स की गैस इस्तेमाल करना पड़ती है, जबकि महंगी गैस कुव्वत खरीद से बाहर हो चुकी है। मुजाहिरीन का कहना था कि हर महीने सुई गैस के बिल टाइम से घरों में भेज देते हैं और गैस आती नहीं, बिलों में इजाफा किया जा रहा है। तो मजदूर आदमी है, ये सुबह से लेकर शाम तक दिहाड़ी पूरी करके आते हैं, वो भी नहीं पूरी होती है। सिलेंडर भरवाने चले जाते हैं आते के साथ ही, एक घर का काम ड्यूटी कर आते हैं, ऊपर से सिलेंडर ले लेकर भागे जाते हैं भरवाने के लिए। और वो LPG इतनी महंगी बंदा खरीदने के लिए भी नहीं है कि कुव्वत खरीद हो कि बंदा खरीद कर पूरा कर। मुस्लिम कॉलोनी राजगढ़ के मकीन 2 माह से सुई गैस की बंदिश के खिलाफ फिरात एहतजाज बन गया है। मुजाहिरीन का कहना है ईद और माह रमज़ान बगैर गैस गुजारा। आला हुकाम से पुरानी और बोसीदा सुई गैस पाइपलाइनें तब्दील करवाने का मुतालबा कर दिया। राजगढ़ के इलाके मुस्लिम कॉलोनी के रहायशी 2 माह से सुई गैस मौतली के बायस अजियतनाक मसाइल का शिकार हैं। शहरियों का कहना है कि माह रमज़ान और ईद बगैर सुई गैस गुजारी है। मुतअद्दिद बार शिकायत करने के बाद सुई गैस अमला पहुंचा है, जिसने घरों के आगे गहरे गड्ढे खोद दिए हैं, मगर फ़नी खराबी की वजह मालूम नहीं कर सके। शहरियों ने मजीद कहा कि पुरानी और बोसीदा सुई गैस पाइपलाइनों में पानी आता है। आला हुकाम नोटिस लें और सुई गैस पाइपलाइन तब्दील करवाने के अहकामात जारी करें। ज़मान पार्क के बाहर PTI के कारकुनान का एहतजाजी मुजाहिरा। मुजाहिरीन PP 221 से अयाज बोतला को टिकट देने के खिलाफ एहतजाज कर रहे थे। ज़मान पार्क के बाहर PTI के कारकुनान ने एहतजाजी मुजाहिरा किया। मुजाहिरीन ने PP 221 की अयाज बोतला को टिकट देने के खिलाफ एहतजाजी मुजाहिरा किया। मुजाहिरीन का कहना था कि इमरान खान की जानिब से जिस उम्मीदवार को टिकट दिया गया है वो करप्ट और अपोजिशन पार्टी का रुकन है, जिस पर किसी को बिल्कुल एतमाद नहीं। मुजाहिरीन ने इमरान खान के रहायशगाह के मरकजी दरवाजे पर पहुँच कर नारेबाजी की। इस मौके पर इमरान खान की जानिब से मुजाहिरीन से मुलाकात की यकीन दहानी करवाई गई, जिस पर मुजाहिरीन ने एहतजाजी मुजाहिरा ख़त्म कर दिया। दूसरी जानिब सूबाई वजीर सैयद असफर अली नासिर का मोटरसाइकिल पर गुलशन इकबाल पार्क का दौरा। निगरान सूबाई वजीर ने गुलशन इकबाल पार्क में इंतजामी सहूलियात का जायजा लिया। सूबाई वजीर जायद पार्किंग फीस वसूली की शिकायत पर गुलशन इकबाल पार्क पहुंचे। सूबाई वजीर का गुलशन इकबाल पार्क के पार्किंग अमले को गिरफ्तार करने का हुक्म। जायद पार्किंग फीस वसूल करने वालों के खिलाफ मुकदमा दर्ज होगा। सैयद असफर अली नासिर की जानिब से यह अहकाम जारी किए गए हैं। शहरी मोटरसाइकिल पार्किंग फीस 20 रुपये से ज़्यादा ना दें। सैयद असफर अली नासिर की जानिब से ये हिदायत भी की गई हैं। तफसीलात जानेंगे रुमेल इलियास से। जी रुमेल। जी बिल्कुल, तफरी गाहों में जायद पार्किंग वसूली की शिकायत पर सूबाई वजीर सैयद असफर अली नासिर ने गुलशन इकबाल पार्क का अचानक दौरा किया है, जहां पर वो CD 125 मोटरसाइकिल पर सवार होकर गुलशन इकबाल की पार्किंग में पहुंचे हैं, जहां पर जायद वसूलियों को रंगे हाथों जो है वो सूबाई वजीर की जानिब से पकड़ा गया है। फौरी तौर पर जो पार्किंग अमला है उसे गिरफ्तार करने का हुक्म दिया गया है, जबकि PHA के आला अफसरान समेत तमाम की जो इंक्वायरी है वो भी करने का हुक्म जो है वो यहाँ पर जारी किया गया है सूबाई वजीर की जानिब से। मेरे साथ इस वक्त सूबाई वजीर सैयद असफर अली नासिर मौजूद भी हैं, इनसे बात करते हैं और मजीद जानते हैं इस कार्रवाई से मुतालिक। बताइएगा सर, आपने यहाँ पर 125 मोटरसाइकिल पर आप यहाँ पर आए हैं, जायद पार्किंग वसूल करते हुए आपने यहाँ पर देखा है, अहकामात भी आपने जारी किए हैं, और क्या कहेंगे आप इस पर? क्या कह सकते हैं, बड़े अफसोस की बात है कि ईद का तीसरा दिन है और आवाम को इस तरह से ये लोग लूट रहे हैं। 20 रुपए का जो टोकन होता है उसकी जगह मोटरसाइकिल वालों से 50 रुपए वसूल रहे हैं, रिक्शे वालों से 200 रुपए वसूल रहे हैं, जाली पर्चियाँ छापी हुई हैं
عید مبارک کی پرچیاں چھاپی ہوئی ہیں. ان تمام عملے کے اوپر FIR کٹنی چاہیے. SHO کو متعلقہ SHO کو بلایا ہے, اس کے اوپر FIR کاٹیں گے. جو پروجیکٹ ڈائریکٹر ہے اس کو سسپینڈ کرتے ہیں اور ان کے خلاف مکمل طور پہ ایک انکوائری بٹھائیں گے کہ کیوں دونوں ہاتھوں سے عوام کو بجائے فیسیلیٹیٹ کرنے کے یہ لوٹ رہے ہیں اور کیوں اوور چارجنگ کر رہے ہیں. اور یہ اوور چارجنگ کا جو پیسہ ہے یہ کس کی جیب میں جا رہا ہے؟ حکومت کو 20 روپے جمع کراتے ہیں اور 80 روپے جیب میں ڈالتے ہیں. یہ کون سا ایسا مافیا ہے جو عوام کو لوٹ رہا ہے؟ ان کو چاہیے کہ عوام کی الٹی فیسیلیٹیٹ کریں عوام کو. اور عید کے تیسرے دن انسان اپنے بچوں کو لے کے پارک میں آتا ہے تاکہ وہ ایک جو ہے وہ اپنی فیملی کے لیے ایک خوشی کا باعث بن سکے, لیکن الٹا ان کے اوپر جو ہے وہ ویسے ہی جو ہے وہ اتنا مہنگائی کا بوجھ ہے اور اوپر سے کار پارک والوں نے جو ہے وہ کسر نکال دی. جی بالکل, صوبائی وزیر کی جانب سے زائد کار پارکنگ فیس وصول کرنے والوں کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کا جو ہدایت ہے وہ جاری کی گئی ہیں. ان کا کہنا ہے کہ کسی بھی صورت میں زائد فیس وصول کرنے والے کو نہیں چھوڑا جائے گا, جبکہ PHA کے جو اعلیٰ حکام ہیں ان کے خلاف بھی کارروائی کرنے کی جو ہدایت ہے وہ صوبائی وزیر کی جانب سے کر دی گئی ہے. بہت شکریہ رمیل الیاس. اب آپ کو بتائیں کہ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے عید تعطیلات کے دوران میو ہسپتال کا اچانک دورہ کیا. محسن نقوی ایمرجنسی وارڈ میں گئے اور مریضوں کی عیادت کی. محسن نقوی نے ساہیوال میں دھکم پیل کے دوران زخمی بزرگ خاتون سغرا بی بی کی بھی خیریت دریافت کی. محسن نقوی نے مریضوں اور تیمارداروں کو عید کی مبارکباد دی اور مریضوں کی جلد صحت یابی کے لیے دعا کی. نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے عید تعطیلات میں دکھی انسانیت کی خدمت کرنے والے ڈاکٹرز, نرسز اور پیرامیڈیکل سٹاف کے جذبے کو سراہا. محسن نقوی نے مریضوں اور تیمارداروں سے فراہم کردہ طبی سہولتوں کے بارے بھی پوچھا. نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے کہا کہ عید تعطیلات کے دوران دکھ انسانیت کے دکھوں کا مداوع کرنے والوں کو سلام پیش کرتے ہیں. مریضوں کو ہسپتال میں علاج جمالوجی کی بہترین سہولتیں مہیا کرنے کے لیے کوشاں ہیں. صوبائی وزیر اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر اینڈ میڈیکل ایجوکیشن ڈاکٹر جاوید اکرم بھی ہمراہ تھے. عید کا تیسرا روز کمشنر لاہور کا فیملی سمیت چائلڈ پروٹیکشن بیورو شالیمار کا دورہ. بچوں میں عید کے تحائف تقسیم کیے اور ان کے ساتھ عید کی خوشیوں میں شریک ہوئے. کمشنر لاہور چودھری محمد علی رندھاوا نے فیملی کے ہمراہ چائلڈ پروٹیکشن بیورو شالیمار کا دورہ کیا. کمشنر نے بچوں میں تحائف تقسیم کیے اور انہیں عید کی مبارکباد دی. کمشنر لاہور کا کہنا تھا کہ عید کے دن محبت کے خوبصورت چہرے دیکھنے کو ملے. خوش قسمت ہوں کہ عید کا دن دارالامان کے بچوں کے ساتھ گزارنے کا موقع ملا ہے. عید کی حقیقی خوشی ان بچوں کو خوشیوں میں شریک کرنا ہے. کمشنر لاہور کی بیٹی اور بیٹے دارالامان کے بچوں کے ساتھ کھیلتے رہے, مل کر آئس کریم کھائے. IG پنجاب کا نوجوان نسل بالخصوص طلبہ طالبات کو منشیات کی لعنت سے محفوظ رکھنے کے لیے یہاں پیغام. IG پنجاب کا کہنا ہے کہ منشیات کی لعنت کو جڑ سے اکھاڑنے کے لیے والدین, عزیز و اقارب, معاشرہ اور سول سوسائٹی سب کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. منشیات کی لعنت سے اپنے بچوں اور نوجوان نسل کو محفوظ رکھنا ہم سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے. پاکستان کی آبادی کی ایک بہت بڑی پرسنٹیج نوجوانوں پہ مشتمل ہے اور ان بچوں پہ مشتمل ہے جو عنقریب نوجوان بن جائیں گے اور اس معاشرے کی بیک بون ہوں گے. ان کے اندر منشیات تباہی کا باعث ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جب بچہ منشیات شروع کرتا ہے تو ماں باپ کو پتہ نہ چلے؟ پولیس اس سلسلے میں ذمہ دار ہے. اینٹی نارکوٹکس فورس, ایکسائز اور دیگر ادارے بھی اپنا کام کر رہے ہیں. صرف اس سال 7,000 منشیات فروش پکڑ کے جیلوں میں ڈال چکے ہیں. ہم 6,000 کلو چرس برآمد کر چکے ہیں, 200 کلو سے زیادہ ہیروئن برآمد کر چکے ہیں. اور سب سے خطرناک منشیات, سب سے خطرناک ڈرگ کرسٹل میٹامفیٹامین یعنی کہ آئس, جو کہ اس نوجوان نسل کو تباہی کی طرف, موت کی طرف اور خودکشیوں کی طرف لے کے جا رہی ہے, اسے برآمد کر رہے ہیں اسکولوں کے باہر, کالجوں کے باہر. لیکن ماں باپ اور معاشرے کی بھی ذمہ داری ہے. منشیات استعمال کرنے کا پہلا سٹیپ سگریٹ نوشی ہے. جب آپ کا بچہ سگریٹ نوشی شروع کرتا ہے تو آپ کو اس کو روکنا ہے, اور اس کے بعد اگر اس کے موڈ میں تبدیلی آ رہی ہے, وہ غصے والا ہونا شروع ہو گیا ہے, وہ موٹر سائیکل تیز چلاتا ہے, وہ گاڑی میں یا گھر میں یکایک میوزک زیادہ لاؤڈ آواز میں سننا شروع ہو گیا ہے, اور سب سے بڑی بات اس میں ایگریشن آ رہا ہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کے اندر یہ تبدیلی کسی نہ کسی وجہ سے آ رہی ہے, اور ہو سکتا ہے آئس یا دیگر نشہ وہ شروع کر چکا ہو. یہ ہماری ذمہ داری ہے, ہم اس ذمہ داری سے ہرگز نہیں کترا رہے. لیکن معاشرہ, رشتہ دار, عزیز و قارب, محلے دار سگریٹ نوشی کے سٹیپ کے اوپر ہی ان بچوں کو روکیں. یہ آپ کے بھی, ہمارے بھی اور اس قوم کے بھی بچے ہیں.
ان کا علاج ضروری ہے اور اس کا علاج آپ کے تعاون کے بغیر ممکن نہیں۔ موت کے سوداگر جو رگوں میں اندھیرا اتار رہے ہیں ہمارا ٹارگٹ ہے، ہم ان کو سزائے موت تک لے کے جا رہے ہیں، لیکن اگر آپ کے بچے میں یہ عادت آ رہی ہے اور وہ منشیات بیچنے بھی لگے گا یا اس کا مکمل عادی ہو جائے گا تو اس کے اوپر بھی پرچہ ہو سکتا ہے۔ خدا را اپنے ان بچوں کو بچائیے۔ آئیے یہ پورا معاشرہ اس لعنت سے اس ملک کو پاک کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کرے۔ ایس پی کینٹ اویس شفیق کی سربراہی میں ریڈرز اور محرران سے کرائم میٹنگ۔ کالز پر مقدمات کے اندراج کو 15 ہر صورت یقینی بنایا جائے۔ سنگین مقدمات کے بروقت اندراج میں تاخیر کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔ سی ایم ایس کی تمام پینڈنگ درخواستیں بروقت کلیئر کروائیں۔ ایس پی کینٹ کی جانب سے احکامات جاری کیے گئے۔ مزید کہا کہ پینڈنگ مقدمات اور زیر تفتیش مقدمات کو میرٹ پر یکسو کرنے کی ہدایت کر دی۔ مفرور اشتہاری عادی مجرمان کے خلاف کریک ڈاؤن تیز کیا جائے۔ تھانوں میں آنے والے سائلین سے خوش اخلاقی سے پیش آئیں۔ نیشنل ایکشن پلان کے تحت حکومت احکامات کی خلاف ورزی پر فوری قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے۔ ایس پی کینٹ اویس شفیق کی جانب سے یہ ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ ماڈل ٹاؤن ڈویژن کی تمام پارکوں تفریحی مقامات پر سیکیورٹی سخت۔ ایس پی ماڈل ٹاؤن ڈاکٹر امارہ شیرازی کا پارکس اور تفریحی مقامات کا دورہ۔ ایس پی ڈاکٹر امارہ شیرازی نے پارکوں کی سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا۔ شہریوں کی سیکیورٹی کے لیے پارکوں میں اینٹی رائٹ فورس کے اہلکار تعینات کیے گئے۔ جبکہ ایم ڈی واسا غفران احمد کا عید کے تیسرے روز بھی مختلف علاقوں کا دورہ۔ ایم ڈی واسا نے گلبرگ ڈرین، کینٹ اور کھاڑک ڈرین کا دورہ کیا۔ ڈائریکٹر حافظ غفران سمیت دیگر افسران بھی ایم ڈی واسا کے ہمراہ تھے۔ ایم ڈی واسا کو ڈیسلٹنگ آپریشن کے متعلق تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ ڈیسلٹنگ آپریشن کو مزید تیز اور تمام پلوں کی خصوصی صفائی کا حکم دیا۔ تمام ڈرینز کو ڈاؤن سٹریم سے اپ سٹریم مکمل ڈی سالٹ کرنے کی ہدایت بھی کر دی۔ اب پروفیشنل ڈگری نہ کرنے والے ہزاروں اساتذہ کو آخری وارننگ جاری۔ 31 دسمبر تک بی ایڈ نہ کیا تو متعلقہ اساتذہ کو نوکریوں سے فارغ کر دیا جائے گا۔ پروفیشنل ڈگری کے حصول کے بغیر اسکولوں میں بھرتی ہزاروں اساتذہ کو آخری وارننگ جاری کر دی گئی۔ محکمہ تعلیم نے اساتذہ کو 31 مارچ 2023 تک بی ایڈ کرنے کی مہلت دے دی۔ مذکورہ ڈیڈ لائن پر بی ایڈ نہ کرنے پر اساتذہ کو نوکری سے ہاتھ دھونا پڑ سکتا ہے۔ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے تمام اتھارٹیز کو مراسلہ جاری کر دیا ہے۔ 2015 کے بعد بھرتی ہونے والے اساتذہ جنہوں نے بی ایڈ نہیں کر رکھا وہ فوری طور پر پروفیشنل ڈگری حاصل کریں گے۔ 31 دسمبر 2023 کے بعد تاریخ میں مزید توسیع نہیں دی جائے گی۔ گھریلو ناچاکی سے متاثر ہونے والے بچوں نے عید کے موقع پر عدالتی شیڈول کے مطابق اپنے والدین سے ملاقات کی۔ 1000 متاثرہ بچوں نے والدین سے 3 روز میں عید گفٹ وصول کیے۔ عید کے موقع پر سول کورٹ کی حدود میں گارڈین اور فیملی عدالتوں نے والدین کو بچوں سے ملاقات کرنے اور ان کو عیدی اور مختلف گفٹ دینے کی اجازت دی تھی، جس پر سول کورٹ میں والدین مختلف اوقات میں بچوں سے ملنے آتے رہے۔ عید کی تعطیلات سے پہلے والدین کی طرف سے گارڈین اور فیملی عدالتوں کو درخواستیں دی گئی تھیں کہ عید کے موقع پر بچوں سے ملاقات کا شیڈول جاری کیا جائے، خاص طور پر عید اور اس سے اگلے روز بچوں کو ایک دن کے لیے اپنے پاس رکھنے کی اجازت دی جائے۔ درخواستوں پر عدالت نے والدین کو باقاعدہ بچوں کو ایک دن اپنے پاس رکھنے کی اجازت دے دی جن کے والدین میں آپس میں کوئی تناؤ نہیں تھا۔ عید کے موقع پر 1000 بچوں کے والدین سے عدالتی حدود میں ملاقات کا سلسلہ شروع ہوا جو ہفتہ اتوار اور سوموار تک جاری رہا۔ اس موقع پر بچوں سے ملاقات کرتے ہوئے والدین کی آنکھیں بھر آئیں اور رکت آمیز مناظر دیکھنے کو ملے۔ جونیئر ایشیا کپ ہاکی ٹورنامنٹ کی تیاریاں۔ قومی جونیئر ہاکی ٹیم کا تربیتی کیمپ کل سے شروع ہوگا۔ پی ایچ ایف نے 29 کھلاڑیوں کو کیمپ میں طلب کر لیا۔ قومی جونیئر ہاکی ٹیم کی جونیئر ایشیا کپ ہاکی ٹورنامنٹ کے لیے پی ایچ ایف نے 29 کھلاڑیوں کو تربیتی کیمپ میں طلب کیا ہے۔ کیمپ میں کھلاڑی 2 سیشنز میں ٹریننگ کریں گے۔ کیمپ کے دوسرے مرحلے میں کھلاڑیوں اور آفیسرز کو سپورٹس بورڈ پنجاب ہاسٹلز میں رہائش دی جائے گی۔ کیمپ کا دوسرا مرحلہ شروع ہونے کے ایک ہفتے بعد ٹیم کا اعلان کیا جائے گا۔ جونیئر ایشیا کپ ہاکی ٹورنامنٹ جونیئر ورلڈ کپ کا کوالیفائنگ گراؤنڈ ہے اور ایشیا کپ کی ٹاپ 4 ٹیمیں جونیئر ورلڈ کپ ہاکی کے لیے کوالیفائی کریں گی۔ جونیئر ایشیا کپ ہاکی مئی میں عمان کے شہر صلالہ میں شیڈول ہے۔ لاہوریوں نے گرمی کا توڑ ڈھونڈ لیا۔ عید کے تیسرے روز تفریح کے غرض سے سوزو واٹر پارک پہنچے اور فیملیز کے ہمراہ خوب انجوائے کیا۔
लाहौरियों ने ईद का मज़ा दोबाला करने के लिए गर्मी का तोड़ ढूंढ लिया है। शहरियों की बड़ी तादाद फैमिलीज के हमरा तफरीह के लिए सूजो वाटर पार्क पहुंची। बच्चे बड़े सब ही वाटर पार्क में डुबकियां और स्लाइड्स लेने में मसरूफ़ रहे। शहरियों का कहना था कि गर्मी की शिद्दत के बायस पार्कों के बजाय वाटर पार्क का रुख किया। सूजो वाटर पार्क मुनासिब कीमत में बेहतरीन तफरीह का मौका फराहम कर रहा है। इसी के साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना है।